program is a precise sequence of steps to solve a particular problem. अगर आप फर्ज करते हैं कि आप एक पौधा लगाते हैं, पौधा लगाने के लिए गमले की ज़रूरत होती है, मिट्टी की ज़रूरत होती है, पौधे की ज़रूरत होती है, पानी की ज़रूरत होती है। उसके लिए क्या होता है कि पौधा लगाने के लिए हमें स्टेप बाय स्टेप उसके ऊपर अमल करना पड़ता है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पौधा ले आते हैं, पौधा लाने के बाद हम उसको मिट्टी गमले में डालते हैं, मिट्टी के अंदर हम पौधा लगाते हैं, उसके बाद हम उसको पानी देते हैं, उसके बाद वो ग्रो करता है। इसलिए प्रोग्राम जो है वो किसी भी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक स्टेप बाय स्टेप सीक्वेंस होना ज़रूरी है। जिस तरह आप अगर मिसाल नंबर 2, एग्जाम्पल नंबर 2 आपको हम दे रहे हैं प्रोग्रामिंग की। अगर आप किसी दोस्त की पार्टी पे जाते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक पहले प्लान बनाते हैं कि मैंने फ़लाँ शूज़ पहनने हैं, फ़लाँ मैंने ड्रेस पहनना और इसमें अच्छा लगा और इसके साथ मेरी जो लुक है वो अच्छी होगी, उसमें किस किस्म की प्रॉब्लम नहीं है, मैं बाकी से डिफरेंट हूँ। तो इसको हम प्रोग्रामिंग कहते हैं। प्रोग्राम इज ए प्रिसाइज सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स टू सॉल्व अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स। इसका मतलब है व्हेन वी से, जब आप कहते हैं कि वी हैव ए प्रोग्राम, कि आपके पास एक प्रोग्राम है, इट एक्चुअली मीन, आपका मतलब इसका मतलब क्या है? वी नो अबाउट कंप्लीट सेट एक्टिविटीज टू बी परफॉर्म्ड इन ए पर्टिकुलर ऑर्डर। वो कहता है कि आप कहते हैं कि हम आपके पास एक प्रोग्राम है, उसका जो एक्चुअली मतलब है वो ये है कि आप उसकी मुकम्मल एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करेंगे। आपके पास मुकम्मल नॉलेज है। द पर्पस ऑफ दीज एक्टिविटीज इज टू सॉल्व गिवन प्रॉब्लम। उस एक्टिविटीज़ का मकसद सिर्फ और सिर्फ उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना। एलन पर्लिस एक प्रोफेसर है येल यूनिवर्सिटी से, उसका कहना है कि इट गोज अगेंस्ट द ग्रेन ऑफ मॉडर्न एजुकेशन टू टीच चिल्ड्रन टू प्रोग्राम। व्हाट फन is there in making plans, acquiring discipline in organizing thoughts, devoting attention to detail and learning to be self-critical। वो कहता है कि जो हम मॉडर्न एजुकेशन देते हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए प्रोग्राम के मुतालिक, वो एक फ़न नहीं है बल्कि एक प्लान है। उसके फ़न नहीं होना चाहिए, उसके अगेंस्ट फ़न नहीं बल्कि एक प्लान होना चाहिए, एक डिसिप्लिन होना चाहिए। एक ऑर्गेनाइजिंग थॉट्स में डिसिप्लिन जब होता है तो ऑटोमेटिकली इंसान का जो प्लान है वो अच्छे से अच्छा ही रहता है। तो इसके लिए सेल्फ क्रिटिकल लर्निंग टू बी सेल्फ क्रिटिकल, अपने आप को समझाने के लिए, अपने आप को क्रिटिकल बनाने के लिए अटेंशन की ज़रूरत होती है, डिवोटिंग की डिटेल में चाहिए होती है। इसके अलावा जब आप कंप्यूटर के बारे में कहते हैं, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के बारे में कहते हैं, मिस्टर स्टीव स्मिथ क्या कहता है? ये प्रोग्रामर है मिस्टर स्टीव स्मिथ। एट इट्स मोस्ट बेसिक लेवल प्रोग्राम इज ए कंप्यूटर सिंपली मीन्स टेलिंग। वो कहता है कि मोस्टली जो बेसिक लेवल है, ऑलमोस्ट जो बेसिक लेवल पर कंप्यूटर हम सीखते हैं, प्रोग्रामिंग सीखते हैं, कहते हैं कि टेलिंग इट व्हाट टू, कि हम क्या कर रहे हैं, उसको बताते हैं कंप्यूटर को कि हम क्या कर रहे हैं। एंड दिस वेबिट सोर्डिंग डेफिनेशन इज नॉट इवन अ जोक। वो कहता है कि डेफिनेशन नॉट जोक नहीं है बल्कि ये सीरियस चीज़ है। देयर आर नो other truly fundamental aspect of computer programming. Everything else we talk about will simply be the detail of particular, usually artificial mechanism for telling a computer। हम उसको बताते हैं कि हम आपको क्या करना चाह रहे हैं, यूजली हम उसको डिटेल में बताते हैं, उसके ऊपर आगे वो फिर वो काम करता है। प्रोग्रामिंग का मतलब होता है कि कंप्यूटर को चलाने के लिए
کو سمجھاتے ہیں ہم اپنی زبان میں لکھتے ہیں. پروگرامنگ جب وہ کمپیوٹر اپنی زبان میں چینج کرتا ہماری لینگویج کو تو اس کو ہم پروگرامنگ کہتے ہیں. سم ٹائمز کبھی کبھار دیر میکانزم آر چوزن ہوتے ہیں بیکاز دے ہیو been found to be convenient for a programmer to use. Other times they have been chosen because they are easy for the computer to understand. وہ کہتا ہے کہ کچھ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ جو آپ کمپیوٹر کے اندر رائٹ کرتے ہیں تو کمپیوٹر کو بھی سمجھ نہیں آتا, اور کچھ ایسا ہوتا ہے جو آسانی سے کمپیوٹر سمجھ جاتا ہے. فرسٹ ہارڈ تھنگ اباؤٹ پروگرامنگ از ٹو لرن. کیا اس کے لیے کیا چیز ریکوائرڈ کیا ہوتی ہے پروگرامنگ کے لیے, کیا چیز ہمیں سیکھنی چاہیے, بیکم کمفرٹیبل ود اس کے ساتھ کمفرٹیبل اینڈ ایکسیپٹ دیز آرٹیفیشل میکانزم ویدر دے میک سینس ٹو یو. پروگرامنگ کی امپورٹنٹ کی تھی, اس کا مطلب ہے کہ آپ کا آنسر دو پارٹس پر مشتمل ہے. فرسٹ پارٹ کیا ہے, اٹ از انڈیڈیڈ ٹو دیٹ ریڈیشن فارمز آف پروگرامنگ, اور دوسرا کیا ہے پروگرام ایز وی ایدر انڈرسٹینڈ اٹ از یوزفل فار ایوری ون. اس کے دو آپشن. اس کے علاوہ اسی کے اندر کریٹیکل ریڈنگ ہوتی ہے, انالیٹیکل تھنکنگ ہوتی ہے, کریٹو سنتھسس. نمبر 3 واٹ اسکلز آر نیڈ. کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے, کون کون سی چیز ہمیں سیکھنی چاہیے پروگرامنگ کے لیے, کیا کی چیز ریکوائرڈ ہوتی ہے اس کو پروگرامنگ کے لیے. فرسٹ آف آل پیئنگ اٹینشن, آپ کی توجہ کی ضرورت, آپ کی سوچ کی ضرورت, انٹرفیس کی ضرورت, آپ کے انٹرفیس کی ضرورت. انڈرسٹینڈ دا فیکٹ کمپیوٹر اور اسٹوڈنٹ کامن دا کوڈ لائبریری. کامن کوڈ لائبریری کی ضرورت ہوتی ہے. 3 چیزیں ہیں پینگ اٹینشن ہوتی ہے. آپ خود اس کو ایک دفعہ ریڈ کریں. اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی تو بلا جھجک ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, کامنٹس دے کر ہم سے رابطہ کریں. وہ کہتا ہے کہ تھنکنگ اباؤٹ ریزویلٹی کیا ہے. وہ کہتا ہے کہ پائی اسٹار آر اسکیئر, پائی اسٹار آر اسکیئر, یہ ایک تھنک اباؤٹ ریزویلٹی ہے, ریویلٹی ہے. وہ کہتا ہے کہ ہم یہ ہمارے پاس رنگ دیے ہوئے ہیں, کیلکولیٹ دا ایریا آف رنگ کین بی کیلکولیٹڈ بائی سبٹریکٹنگ دا ایریا آف آؤٹر سرکل فرام دا ایریا آف دا انر سرکل. وہ کہتا ہے کہ انر سرکل اور جو آؤٹر سرکل ہے اس میں سے اگر انر سرکل ہم نکالیں تو ایریا آف رنگ آتا ہے. ایریا آف رنگ معلوم کرنے کے لیے ایریا آف آؤٹر سرکل یہ چیز ہمیں دی ہوئی ہے, یہ چیز سبٹریکٹ یا مائنس ایریا آف انر سرکل از اکول ٹو ایریا آف دا رنگ آ جاتا ہے آپ کے پاس. وہ کہتا ہے کہ تھنک اباؤٹ گڈ یوزر انٹرفیس, کہ اچھا یوزر انٹرفیس کیا ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. اس کے لیے کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ پروگرامر کو اس چیز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی مسٹیک کیا ہے. اگر وہ ایک پروگرام لکھ رہا ہے, پروگرام رائٹ کر رہا ہے, تو اس میں اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس نے اگر کوئی مسٹیک, بڑی مسٹیک ہو سکتی ہے, سو اس کو چوکنا رہنا ہوگا. سو نیور assume that user of program is computer literate. Always provide an easy to understand and easy to use interface that is self explanatory. Number 4, understand the fact that computer is stupid. یہ آپ اس کو ایک دفعہ ریڈ کریں. میں اس لیے آپ کو اتنی ڈیٹیل میں نہیں بتا رہا, ورنہ میں آپ کو ایک ایک چیز ٹرانسلیٹ کر کے دیتا. ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے, اس لیے اس کے بعد آپ آئیں کامن دا کوڈ لائبریری.
explain the function of